اتنی شہرت اتنی شہرت اتنی شہرت کسی کی نہیں ہے، اتنی شہرت کسی کی اتنی شہرت کسی کی نہیں ہے، اتنا چرچا کسی کا نہیں ہے، اتنی شہرت کسی کی نہیں ہے، اتنا چرچا کسی کا نہیں ہے، اتنی شہرت کسی کی نہیں ہے، اتنا چرچا کسی کا نہیں ہے، اتنا چرچا کسی کا نہیں ہے، حکمراں تو بہت آئے لیکن کوئی حضرت عمر سا نہیں ہے، حکمراں تو بہت آئے لیکن حکمراں تو بہت آئے لیکن کوئی حضرت عمر سا نہیں ہے۔ الیاس نیتا صاحب اور وسیم یہ رہے الیاس بھائی۔ اچھا ماشاءاللہ نیتا جی اچھا یہ تو امتیاز بھائی ہیں، نہیں الیاس بھائی، اچھا ماشاءاللہ اچھا یہ نیتا جی سارے بھائی جی میں حاضر کرتا ہوں، سب کو شریک کرتا ہوں۔ یا وہ انصاری صاحب تھوڑا بھی آپ کی اگر ناراضگی ہو تو اس کو ختم کر دیجئے، میں حاضر کرتا ہوں۔ میں آ جاؤ آگے، آ جاؤ ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، آئیے ادھر آ جائیے بھائی صاحب، حکمراں اویس بھائی آ جاؤ، حکمراں تو بہت آئے لیکن کوئی حضرت ایسا نہیں ہے، میرے اللہ دے کر عمر کو، بے شک میرے اللہ نے دے کے عمر کو، میرے اللہ دے کر عمر کو دین حق کو بلندی عطا کرے، کہ میرے اللہ دے کر عمر کو دین حق کو بلندی عطا کرے، دین حق کو بلندی عطا کرے، اس طرح سے دعا میں کسی کو میرے آقا نے مانگا نہیں ہے، اس طرح سے یہ ہے کلیم طارق سیدن پوری، لاجواب شعر بھائی سن اس طرح سے دعا میں کسی کو واہ سبحان اللہ، اس طرح سے دعا میں کسی میں لاجواب بھائی، میرے آقا نے مانگا نہیں ہے۔ شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت کریں مدر خاص اہل اسٹیج کی توجہ، کہ لاکھوں لوگوں کو پھسلائے لیکن لاکھ لوگوں کو بہکائے لیکن شریک ہو آپ حضرات، لاکھ لوگوں کو پھسلائے لیکن لاکھ لوگوں کو بہکائے لیکن لاکھ لوگوں کو پھسلائے لیکن کیا بات ہے، لاکھ لوگوں کو بہکائے لیکن لاکھ لوگوں کو بہکائے لیکن سامنے جب عمر
नहीं है, सामने जब उमर हो तो कोई जोर शैतान चलता नहीं है। मुजाहिद भाई आखिरी शेर सुनिएगा, वो दरख्वास्त हाजिर करता हूं कि दारे अरकम में सारे सहाबा एक दूजे से ये कह रहे थे, तारे अरकम में सारे सहाबा एक दूजे से ये कह रहे थे, तारे अरकम में सारे सहाबा एक दूजे से ये कह रहे थे, एक दूजे से ये कह रहे थे। क्या? जब उमर साथ में आ गए हैं, अब उमर साथ में आ गए हैं, अब हमें कोई खतरा नहीं है, अब उमर। क्या तारीखी शेर पढ़ दिया भाई कलीम। ये है कलीम तारीख। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब आइए दोस्तों, एक भाई का हुक्म, एक माँ के ताल्लुक से एक मतला दो शेर के लिए हुक्म है, और दो बंद में ये हमारे महमूदाबाद से हमारे दोस्त आए हैं हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के हवाले से जी मैं हाजिर करता हूँ। एक बार मैं चल के कह दे सुभान अल्लाह। अच्छा, आप लोग थक गए क्या? तो जितने लोग सुन रहे हैं एक मर्तबा हाथ उठा दे नबी के नाम पर, क्या बात, बोल दे सुभान अल्लाह। मतलब पढ़ता हूँ, सुनिएगा बतौर खास। उसके दामन में, उसके दामन, बोलो यार, बोलो, कब बोलोगे? उसके दामन, उसके दामन, उसके दामन, उसके दामन में, उसके दामन में ममता मिलेगी, ढेर सारी मोहब्बत मिलेगी, उसके दामन में ममता मिलेगी, उसके दामन में ममता मिलेगी, ढेर सारी मोहब्बत मिलेगी। सिर्फ माँ, सिर्फ माँ, सिर्फ माँ एक हस्ती है ऐसे, जिसके कदमों में जन्नत मिलेगी। सिर्फ माँ, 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 सिर्फ माँ एक हस्ती है हमारा जन्नत मिलेगी। मौलाना सिराज साहब भगोल इस तशरीफ लाए हैं अपने तमाम अहबाब के साथ में, सबको शरीक करता हूँ। हमारा आज का मुआशरा और हमारे आज के नौजवान, ये मेरा शेर तमाम अराकीन कमेटी को शरीक करता हूँ कि सिर्फ माँ अपने माँ बाप से हो के बरहम, ऊंचे लहजे में बातें न कहना, अपने माँ बाप से हो के बरहम, अपने माँ बाप से हो के बरहम, ऊंचे लहजे में बातें न कहना, वरना अल्लाह नाराज होगा और फरिश्तों की लानत मिलेगी। सिर्फ माँ, सिर्फ माँ एक हस्ती है ऐसे, जब नबी है मसीहा, बोलो यार, बोलो सुभान अल्लाह, है मसीहा, जब नबी है मसीहा तो फिर कहीं नब्ज अपनी दिखाने से क्या फायदा, जब नबी है
मसीहा तो फिर कहीं, जब नबी है मसीहा तो फिर कहीं, नाम अपनी दिखाने से क्या फायदा, हर मर्ज की दवा, हर मर्ज की दवा जब मदीने में है तो कहीं और जाने से क्या फायदा। वाह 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 सुभान अल्लाह। जब मदीने में है हर मर्ज की दवा, जब मदीने में है। और ये शेर हाजिर करता हूँ समाअत के लिए मुतल खास, अपनी तकदीर पे, अपनी तकदीर खूब पर इतराऊंगा, जाके शहरे मदीना में बस जाऊंगा, अपनी तकदीर पे खूब इतराऊंगा, अपनी तकदीर पे खूब इतराऊंगा, जाके शहरे मदीना में बस जाऊंगा, अपनी तकदीर पे खूब इतराऊंगा, जाके शहरे मदीना में बस जाऊंगा, वापसी का मेरा जब इरादा नहीं, फिर यहाँ घर बनाने से क्या फायदा, जब नबी है मसीहा तो फिर वापसी का कहीं। बहुत अच्छे। मौजूद सामईन, यकीन जानिए कि कलीम तारीख